बुरी औरत किसी नागिन से कम नहीं होती। वो इंसान को न सिर्फ रोता और तड़पता हुआ छोड़ देती है, बल्कि उस पर वार करके दूसरी बार उठने के काबिल भी नहीं छोड़ती। रात का वो पहर मुझे कैसे भूल सकता है। मैं अपने कमरे से एक इशारे पर निकला था। उसका नाजुक कोमल सा हाथ, उसने मुझे हाथ के इशारे से बुलाकर राहदारी में आने को कहा था। मैं बेचैन सा होकर उठ गया था। औरत की मामूली सी बात में भी इतनी ताकत होती है कि मेरे जैसा कमज़ोर दिल का मर्द कहाँ अटक सकता है। मैं तो उसे बहुत अजीम दर्जा देता था। मेरे लिए वो किसी देवी से कम नहीं थी। मैं उठा, आसपास देखा, बाकी सब लड़के सो रहे थे। इस कमरे में हम 3 लोग होते थे। मैं अक्सर देखता था, यह कमरा ऊंची दीवारों पर मुश्तमिल था। इस कमरे में रहते हुए मुझे 1 साल से ज़्यादा का अरसा गुजर चुका था। अब मैं यहाँ लेकर बहुत पुरसुकून और पुरएतमाद था, पर मैं नहीं जानता था कि नागिन का एक वार मुझे अपनी ज़िंदगी में बहुत पीछे ले जाएगा। मैं उसके हाथ के इशारे से बाहर आया था, बल्कि शायद मैं भी उसका इंतज़ार ही कर रहा था। ये चांदनी रात थी जब अपने कमरे की खिड़की से मैंने बाहर उसके हाथ को हवा में लहराते हुए देखा था। उसे उम्मीद नहीं होगी कि मैं इतनी जल्दी उठकर बाहर आ जाऊंगा या उसके इशारे का जवाब दूंगा, पर मैं फ़ौरन ही कमरे से उठकर बाहर आ गया। मैंने देखा कि वो सुर्ख रंग के लिबास में तैयार खड़ी थी। उसके बाल उसके कंधों को छू रहे थे और तेज लिपस्टिक लगाकर इसने एक काले रंग का बैग अपने कंधे से लटकाया हुआ था। मैं उसे देखता जा रहा था। मेरी नज़रें उसके वजूद पर फिसल रही थीं। इस वक्त कहाँ जाना है? मैंने अटकते हुए पूछा था। ज़्यादा सवाल नहीं करो, तुम तो मुझसे इस काम के पैसे लोगे, फिर ऐसी बातें क्यों कर रहे हो? उसने ये कहकर मुझे मेरे हाथ से पकड़ा और ले जाने लगी। मैं जैसे हवा में सर्द हो चुका था। मुझे लगता था कि अब मैं इंसान नहीं रहा बल्कि एक मुजस्समा बन गया हूँ। उसके हाथ से जैसे मेरे अंदर एक बिजली सी दौड़ गई थी और अगले ही लम्हे में बर्फ़ की मानंद बन गया था। मुझे बिल्कुल भी अपना आप अपने इख्तियार में महसूस नहीं हो रहा था। लगता था बस वो मुझे किसी चाबी वाले खिलौने की तरह चला रही है और मैं चला जा रहा हूँ। मैंने आंखें बंद कर ली थीं। मैं उसके साथ चल पड़ा। बड़े ही गेट पर बहुत ज़्यादा खामोशी होती थी। सामने मरकज़ी दरवाज़ा था, मरकज़ी दरवाज़ा नंबर 3, जिसकी चाबियाँ हमेशा मेरे पास होती थीं। उसने मुझे मिन्नत करके मेरी तरफ देखा। मैंने फ़ौरन ही अपनी जेब से वो चाबियाँ निकालीं, ताले को हल्का सा सरकाया और दरवाजे को खोल दिया। हम दोनों बआसानी उस दरवाजे से बाहर निकल चुके थे। लगता था जैसे वो फरार होने जा रही है। उसने थोड़ी देर आराम से मुझे चलने का इशारा किया कि कहीं कोई आवाज़ पैदा न हो जाए। चलते चलते हम लोग इस बड़ी बिल्डिंग की पार्किंग में आ गए। पार्किंग से आगे हमें 2-4 गाड़ियां दिखाई दीं। उनमें से एक गाड़ी को रोककर वो भी उस कार में बैठ गई। मैं सामने ड्राइवर के साथ बैठ गया। कहाँ जाना है? ड्राइवर ने पूछा। उसने फ़ौरन ही करीबी मौजूद कैफ़े का नाम लिया। उसने बगैर कुछ पूछे गाड़ी उधर घुमाना शुरू कर दी, पर जैसे ही वो फासला तय हुआ, आगे जाकर ड्राइवर को गाड़ी रोकना पड़ी, क्योंकि 3-4 गाड़ियां कतार में लगी खड़ी थीं, जिन्हें देखकर मेरा खून सूख गया था। ये तो मालिक की गाड़ियां हैं। मैंने दिल में ला हौल वला कुव्वत पढ़ लिया था, क्योंकि मैं जानता था आज मैं बच कर नहीं जा सकूंगा। और मेरे साथ वो नहीं हुआ था। मुझे मालिक ने रोक लिया था और आगे मालिक ही की 4 गाड़ियां खड़ी थीं। मालिक अपनी इस गाड़ी में अपनी बीवी को देखकर बहुत हैरान हुआ था। तुम इस वक्त कहाँ ले जा रहे हो इसको? मालिक ने मुझसे ये पूछा तो उसकी बीवी मेरी तरफ देखकर बोली, मैं बस कॉफ़ी पीने जा रही थी। ये सुनकर मालिक ने मुझे गुस्से से देखा और बोला, मेरी इजाज़त के बगैर तुमने उन चाबियों से दरवाज़ा कैसे खोला और यहाँ तक आ गए? तुम तो अब खुद को मालिक समझने लगे हो। तुम्हारा इलाज तो मैं वो करूँगा कि तुम्हारी नस्लें याद रखेंगी। मेरे मालिक की बीवी का सारा गुस्सा उसने मुझ पर निकाला और मुझसे कहने लगा, तुम यहाँ से चलो, बहुत बुरा हो जाएगा अगर तुम यहाँ 1 मिनट भी रुके। मुझे तो जैसे लगता था कि मेरे कदमों तले से ज़मीन निकल गई हो और सर पर आसमान आ गिरा हो। मैं फ़ौरन ही गाड़ी में बैठा और वापस उस बिल्डिंग तक पहुँच आया जहाँ पर मेरी रिहाइश थी। पर मैं ये नहीं जानता था कि यहाँ मेरी आखिरी पुरसुकून रात होगी। मैं वापस अपने कमरे में आया। मुझे वहाँ लेटे हुए 2 मिनट ही गुजरे थे कि 3 आदमी कमरे में घुस आए। इन्होंने फ़ौरन कमरे में रोशनी जलाई और मुझे घसीटते हुए बाहर ले गए। मेरे बाकी साथी मेरा कसूर पूछते रह गए, लेकिन उन्होंने कोई जवाब नहीं दिया। मुझे जाकर एक काल कोठरी में बंद कर दिया गया। दिल खौफ से कांप रहा था
اور میرے دل میں اپنی مالکن کی تصویر آ رہی تھی جو ہر رات مجھے لے کر کہیں نہ کسی دکان پر چلی جاتی۔ وہ مجھے باہر ہی رکھتی تھی، خود کبھی کسی لڑکے سے ملتی تو کبھی کسی لڑکی سے۔ مالک کو یہ باتیں ظاہر ہے پسند نہ تھیں۔ ایسا نہیں کہ مالک اس سب سے بالکل بے خبر تھا، وہ جانتا بھی تھا، پر میں شاید مالکن کی باتوں اور اس کی خوبصورت اداؤں میں آ گیا تھا۔ میں نے مالک کو دھوکہ دینے میں چند منٹ کی دیر بھی نہیں لگائی، اور یہی میری غلطی تھی جس کی سزا مجھے مالک نے خود تک بھول نہیں سکا۔ وہ دن مجھے کیسے بھول سکتا ہے؟ دن نہیں بلکہ رات کہوں گا۔ وہ رات مجھے کبھی نہیں بھولتی جب میں کال کوٹری میں کسی بن آب کی مچھلی کے تڑپ رہا تھا۔ میں کبھی ادھر دیکھتا، کبھی روشن دان کو تو کبھی دروازے کو کہ دروازہ کھلے، کوئی آئے اور مجھ سے بات کرے۔ پر کافی دیر کے بعد دروازہ کھلا اور مالک خود وہاں آ گیا۔ مالک کا چہرہ غصے والا تھا اور وہ بہت زیادہ دہشت ناک لگ رہا تھا۔ مجھ سے کہنے لگا کہ تیرے ناخن کھینچ ڈالوں گا اگر مجھے سچ نہیں بتایا۔ وہ چاہتا تھا کہ میں اسے سب کچھ سچ سچ بتا دوں، جبکہ مجھے کچھ معلوم نہیں تھا سوائے اس کے کہ مالکن اپنے دوستوں سے ملتی تھی۔ میری چپ نے مالک کو اور زیادہ غصہ دلا دیا۔ کہا کہ تم ایک عورت پر بھروسہ کرتے ہو، میری تمہیں کوئی پرواہ نہیں، تم میرا نمک کھاتے ہو، مجھ سے ہی نمک حرامی کرتے ہو۔ مالک نے مجھے اتنا مارا کہ میں بے ہوش ہو گیا، مگر پھر وہ مجھے جان سے مار بھی نہیں مجھے ایک بندے کے حوالے کر دیا۔ اس آدمی نے کہا کہ تم نے مالک کے گھر میں جو فساد ڈلوانے کی کوشش کی ہے اسے ہی ختم کرنے کے لیے تمہیں یہاں سے سعودی عرب بھیجا جائے گا۔ دبئی میں کام کرتے ہوئے مجھے 2 سال ہوئے تھے، اب میری کمائی بھی اچھی ہونے لگی تھی۔ اس لمحے بھر جبکہ مجھے کسی اور کام کی ضرورت نہیں تھی، میں صرف یہاں رہنا چاہتا تھا، مجھے اس بڑی کمپنی سے نکال کر سعودی عرب میں ایک مزدور کی حیثیت سے بھیج دیا گیا۔ یہاں میرا پہلا دن تھا، میں بہت زیادہ اداس ہوا، مجھے اپنے گھر والوں کی یاد آنے لگی۔ وہ دن جب میری امی نے مدیحہ کے گھر میرا رشتہ بھیجا تھا۔ مدیحہ میرے بچپن کی مانگ تھی، وہ بھی مجھے پسند کرتی تھی اور میں تو اس کے لیے دیوانہ تھا۔ جب بھی میں مدیحہ کے گھر جاتا اس کے لیے ضرور تحفے تحائف لے کر جاتا تھا۔ امی بھی میرے جذبات کو بھانپ چکی تھیں۔ ایک دن امی مجھ سے کہنے لگیں کہ بیٹا آج تم مدیحہ کے لیے ہاں کر ہی دو۔ میں نے امی کی طرف چونک کر دیکھا تو امی مسکرا کر بولیں، ہاں بیٹا، میں اور ارشد مدیحہ کا رشتہ تمہارے لیے مانگنے جا رہے ہیں۔ یہ سن کر میری تو باتیں کھل گئیں۔ میں نے امی کا ماتھا چوم لیا، ان کا شکریہ ادا کیا اور کہا، ماں جی اگر آپ میرا رشتہ مدیحہ سے کروا دیں گی میں ساری عمر آپ کا غلام رہوں گا۔ میری ماں یہ سن کر ہنس پڑی اور بولی، غلام تو اس کا بن جائے گا، یہ بات میں اچھی طرح جانتی ہوں، مگر بیٹا بات دراصل ایسی ہے کہ میں نہیں چاہتی تم کسی بھی طرح سے مدیحہ کے سامنے اس کے لیے پریشانی کا باعث بنو۔ آج ہم جب مدیحہ کے گھر جائیں گے تو تم نے اپنے روزگار اور اپنے کام کا ذکر ضرور کرنا ہے۔ ایسا نہ ہو کہ تم مدیحہ سے یہ کہہ دو کہ وہ روکھی سوکھی بھی تمہارے ساتھ کھا کر رہ لے گی۔ عورت کی ذمہ داریاں ہوتی ہیں، اسے مرد کے ساتھ بچوں کو بھی سنبھالنا ہوتا ہے، وہ کبھی بھی غریب مرد سے شادی نہیں کرتی۔ میں نے اماں کی باتیں اپنے دل لیا تھا کہ میں مدیحہ کی ہر خواہش پوری کرنے کے لیے ملک سے باہر ضرور جاؤں گا، اور پھر جب ان لوگوں نے میرا رشتہ منظور کیا تو اسی شرط پر کیا کہ میں بیرون ملک پیسہ کمانے ضرور جاؤں گا۔ میں نے امی سے بھی وعدہ کیا تھا کہ آپ ایک بار مدیحہ سے میرا رشتہ کر دیں، اس کے بعد میں آپ کو کبھی بھی شکایت کا موقع نہیں دوں گی۔ اماں نے حامی بھر لی، وہ میرا رشتہ لینے کے لیے چلی گئیں۔ مدیحہ کے والدین نے اسی شرط پر مجھے رشتہ دے بھی دیا کہ میں کچھ مہینے بعد ہی کمانے کے لیے یہاں سے نکل جاؤں گا۔ جب میں نے ایسا کیا تو اماں کو بتا دیا۔ اماں کہنے لگیں کہ اب تم کمائی کرنے دبئی چلے جاؤ گے تو ہم اکیلے رہ جائیں گے۔ میں نے تو تمہیں پہلے ہی کہا تھا تم بیوی کے وفادار ہوگے، ماں باپ کو بھول جاؤ گے۔ میں نے اپنی ماں کو تسلی دی اور دبئی جانے کے لیے کام شروع کر دیا۔ میرے سسرال والے بھی چالاک تھے، حالانکہ میرے اپنے چچا چچی تھے، پر انہوں نے یہ شرط رکھ دی کہ جب تک تم یہاں سے اپنے ویزے اور ٹکٹ کا بندوبست نہیں کر دیتے تب تک ہم نکاح نہیں دیں گے، اور رخصتی اس وقت ہوگی جب تم دبئی سے اچھا خاصا پیسہ کما کر واپس آؤ گے۔ میرا دل اگرچہ بھج سا گیا تھا، میں دبئی جانے سے پہلے نکاح کے بعد شادی اور رخصتی کی بھی سوچ رہا تھا، پر ایسا کچھ نہیں ہوا۔ اماں ابا کہنے لگے ہمارے پاس تو رخصتی اور ولیمے کے پیسے بھی نہیں ہیں۔ میں اماں ابا کو کیا کہہ سکتا تھا، یہاں تک کہ وہ سب کچھ سلسلہ چل پڑا۔ میں اپنے ملک سے پردیس آ گیا اور وہ لڑکی جس کا نام مدیحہ تھا میرے نکاح میں آ گئی۔ میں مدیحہ کو بہت چاہتا تھا، وہ مجھے شروع سے ہی پسند تھی، لیکن اب سوال تو یہ تھا کہ کیا مدیحہ بھی مجھے پسند کرتی ہے۔ میں چاہتا تھا کہ مدیحہ سے کم از کم میری بات تو ہو جائے، کیونکہ میرا اس کے ساتھ نکاح ہو گیا ہے، اب وہ میری بیوی ہے، میں جب چاہوں اس سے بات کر سکتا ہوں۔ اگلے ہی دن میں جب دبئی پہنچ گیا
नौकरी के सिलसिले में जिस जगह था वहीं से मैंने अपनी मदीहा को फ़ोन, मेरे पास उसका फ़ोन नंबर नहीं था, सो मैंने अम्मी की गोशगुजार बात की। इन्होंने कहा कि मैं कल जाकर उसे चुपके से मोबाइल दे आऊँगी। मैं अब इस मोबाइल फ़ोन का क्या करूँगी? तुम मदीहा से ही बात करते रहो तो मेरे लिए खुशी का बायस होगा। मैं अम्मी की ये बात सुनकर बहुत खुश हुआ। अगले दिन अम्मी ने वैसा ही किया जैसा कि मुझसे वादा किया था। घर से बड़ी स्क्रीन वाला मोबाइल फ़ोन ले जाकर मदीहा को दे दिया कि तुम मेरे बेटे से बात कर लो। मदीहा तो फ़ोन देखकर बहुत खुश हुई। इसने सबसे पहले मुझे ही फ़ोन किया। कहने लगी कि तुम तो बड़े ही अमीर हो गए हो और मैं तुम्हारी मोहब्बत का कैसे शुक्रिया अदा करूं। तुम्हारी वालिदा ने मुझे तुम्हारा तोहफ़ा दे दिया है, मैं बहुत खुश हूँ। मैं अपनी बेगम की खुशी देखकर बहुत खुश था। तभी मैंने उससे कहा कि तुम मुझे अपनी तस्वीरें ज़रूर भेजना, मैं तुम्हें देखना चाहता हूँ। इस बात पर मदीहा का लहजा यकदम बदल गया और बोली, अभी तो हमारा निकाह हुआ है पर हम एक दूसरे पर महरम नहीं। मेरा मुंह बन गया। मैंने कहा, ऐसा कैसे हो सकता है? निकाह के बाद मियाँ बीवी एक दूसरे के लिए महरम ही होते हैं। बोली कि ऐसा तो नहीं हो सकता, मैं आपको फ़िलहाल अपनी कोई तस्वीर नहीं भेजूंगी। ये सुनकर मुझे बहुत बुरा लगा पर मैं खामोश हो गया और मैंने फ़ोन बंद कर दिया। मेरा ख्याल था कि मदीहा मुझे दोबारा कॉल करेगी पर ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। मैं बहुत परेशान था क्योंकि मदीहा ने जो बात की थी वो मेरे जहन में अटक गई थी। मदीहा क्या मुझे अपने शौहर के तौर पर मानती नहीं थी? ये बात मुझे बहुत बुरी लग रही थी। मैंने बारहा ये बातें सोची थीं पर मुझे इस सब का एक ही जवाब नज़र आता कि मेरी बीवी मुझसे खुश नहीं है। पर ऐसा क्या हुआ जो 1-2 दिन में ही उसकी खुशी हवा हो गई? वो जो बात करती थी वो भी नहीं करती थी। मैं बहुत परेशान हो गया। मैंने ये बात अम्मी से पूछी कि अम्मी, हम दोनों का निकाह हुआ है, फिर मदीहा नहीं करती, न मुझे शौहर वाला मुकाम देती है। मेरी माँ भी मुझ पर गुस्सा करने लगी। बोली कि हाँ, मदीहा ने मुझे बताया था कि तुम उसे तस्वीर मांग रहे थे, वो भी कुछ अजीब किस्म की। बेटा, खुदा का खौफ करो, वो मुल्क अंग्रेज़ों का है। ऐसा ना हो कि हमारे घर की इज्जत नीलाम हो जाए। अम्मा की बात सुनकर मैं बहुत सख्त शर्मिंदा हुआ था। मैंने मदीहा को मना भी किया था कि वो उनको ये सब बातें न बताए, पर अब तो मदीहा ने एक एक बात जाकर मेरी माँ को बता दी थी। मेरी माँ ने जो मेरी बातें सुनी तो उन्होंने सर पकड़ लिया और बोली कि बेटा, मुझे तुमसे ये उम्मीद नहीं थी कि तुम अपनी बीवी से ऐसी बातें करते हो जबकि अभी तक उसकी रुखसती भी नहीं हुई। मेरी बीवी ने मेरी माँ की नज़र में तो अच्छा तस्वर बना लिया था पर माँ के सामने उसने मेरी कोई इज्जत नहीं छोड़ी थी। माँ को ये लगने लगा था कि शायद मैं बहुत ही बेसब्रा हूँ जो अपनी बीवी से गलत किस्म की फरमाइशें करता हूँ। उस दिन के बाद से मैं मदीहा से कम बात करने लगा। एक तो मैं उसके इस इल्ज़ाम की वजह से बहुत परेशान था, दूसरा उसकी तस्वीरें ना भेजने की वजह से भी। आखिर को वो मेरी बीवी थी। अब अम्मा तो पुराने ज़माने की थीं, कम अज़ कम उसे ये बात नहीं करनी चाहिए थी। मैंने दिल में सोचा और फिर इसी तरह मेरे शब रोज़ गुजरने लगे। यहाँ तक कि मदीहा ने भी मुझसे बातचीत करना बंद कर दी। मैं इस सूरत हाल में बहुत परेशान हुआ। मैंने ये बात अम्मी को बताई तो अम्मी कहने लगी, बेटा, मैं सब जानती हूँ, तुम इन सब चक्करों में मदीहा को डालकर उससे जल्दी शादी करना चाहते हो, लेकिन अभी ऐसा मुमकिन नहीं है। मदीहा बच्ची तो मेरे सामने होती है, अक्सर मोबाइल पर ही लगी होती है, बल्कि बातें भी करती है, मेरे सामने नहीं। मैं तो खुद उसके सामने तुम्हारा जिक्र नहीं करती, वो शर्मा जाती है, लेकिन वो तुमसे बात करती है। अब तुम जानबूझकर उसकी शिकायतें लगा रहे हो। करूं और जल्द ही रुखसती का तकाजा करूं, तुम्हें वहां से बुला लूं और तुम यहाँ काम करने लगो। बस यही कुछ मेरी ज़िंदगी में चल रहा था। मदीहा की तरफ से भी मैं बहुत परेशान था, जबकि इधर मालिक वाला भी किस्सा खुल गया था। मालिक ने तो मुझे इस कदर तबाह बर्बाद करके रख दिया था कि मैं अब उठ फिर कर चलने के काबिल भी नहीं था। खुदा जाने कैसे तरस खाकर इसने मुझे सऊदी अरब भेज दिया, जहाँ पर मेरी नई नौकरी लग चुकी थी। पर नई नौकरी पर आने के बाद से मुझे मदीहा की याद सता रही थी। मैं उसे फ़ोन करके सब कुछ बताना चाहता था, कम अज़ कम सब कुछ ना सही, मैं उसको अपनी बीमारी का तो बताता, पर मदीहा से बात नहीं हो पा रही थी। एक दिन मैंने अम्मी से कहा कि आप मदीहा के कमरे में जाएं और मेरी उससे लाजमी बात करवाएं। अम्मी ने ऐसा ही किया। मदीहा के कमरे में जाकर फ़ोन रख तो दिया, पर मदीहा किसी से फ़ोन पर बात कर रही थी। उसने अम्मा के हाथ में मौजूद फ़ोन नहीं देखा और अम्मा के बाहर जाने की देर थी कि मेरी बीवी फिर से मोबाइल फ़ोन पर शुरू हो गई थी। मैं ये देखकर बहुत परेशान हुआ। मुझे तो ऐसी बीवी चाहिए थी जो हर वक्त मुझसे मोहब्बत करे, मुझे प्यार से रखे, पर यह तो मुझे ही उल्टा एक अजीब सी कैफियत में मुब्तला किए जा रही थी। मैं चाहता था मेरी इज्जत और कद्र हो, पर ऐसा यहाँ कुछ भी नज़र नहीं आ रहा था।
اس دن میں نے سوچا مجھے اب شاید اپنے گھر واپس چلے جانا چاہیے، کیونکہ میں اپنی بہن کی شادی بھی تو کرنی ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ میرا گھر اجڑ کر دوبارہ برباد نہ ہو جائے۔ اب ظاہر ہے میری بیوی مجھ سے بات نہیں کر رہی تھی، ہمارے نکاح کو 3 سال بھی ہو گئے تھے، ایسے میں اس کا مجھ سے بات نہ کرنا بڑا عجیب تھا۔ میں نے سوچ لیا کہ بہت ہو گیا، اماں اور ابا کے لیے میں نے کافی کما لیا ہے، اب میں بھی تو باپ بننے کی عمر میں ہوں، مجھے بھی تو اپنے لیے کچھ کرنا پڑے گا۔ نہ جانے کیوں ماں باپ اپنی اولاد کے بارے میں سب کچھ بھول کر اپنے بارے میں کیوں سوچنے لگ جاتے ہیں؟ کیا وہ اتنے خود غرض ہو جاتے ہیں کہ انہیں اپنی ایک اولاد کو قربان کرتے باقی اولادوں کا فائدہ ہی یاد رہتا ہے، اس اولاد کا دکھ نہیں یاد رہتا جو قربان ہونے پہ آ جائے۔ میں گھر پہنچا تو زندگی بدل چکی تھی، سب کچھ ہی بدل گیا تھا۔ آس پاس کا ماحول اس قدر تبدیل ہو چکا تھا کہ اس میں سانس لینا بھی گوارا نہیں تھا۔ میرے ابا نے کہا کہ بیٹا تم پہلے اپنی بیوی سے مل لو، اس کے بعد تم ہمیں دوست ٹھہرانا۔ ابا کی بات سن کر مجھے شک ہوا۔ کیا مطلب ابا؟ آپ کیا چاہتے ہیں کہ میں اب رخصتی کے بجائے اپنی بیوی سے ملنا ملانا شروع کر دوں؟ ابا میری بات سن کر سر جھکا گئے اور بولے بیٹا ملنا ملانا بہت ضروری ہے، پہلے تم دونوں ایک دوسرے کو جان لو، پھر رخصتی بھی ہو جائے گی۔ میں نے کہا ابا ہم 3 سال سے ایک دوسرے کو جان چکے ہیں، اب تو ہماری شادی ہونی چاہیے۔ تب میرے ابا نے جو بات مجھے بتائی اس نے تو مجھے حیران پریشان کر کے رکھ دیا۔ بولے تم سے شادی کرنے سے انکاری ہو گئی ہے، کہتے ہیں کہ تم تو ایک مزدور ہو، وہ پڑھی لکھی ہے، اپنی پڑھائی بھی مکمل کر چکی ہے، اب وہ تم سے شادی نہیں کرنا چاہتی۔ یہ سن کر میرے تو جیسے دل کے ارمان ہی ختم ہو گئے تھے، لگا کہ میں نے اپنی ساری زندگی ایک نقطے پر ضائع کر دی۔ میں نے کیا نہیں سوچا تھا کہ میری بیوی میرے ساتھ کیسا رہے گی، اور اب سب کچھ منافقت کے نقاب تلے ڈوب گیا تھا۔ میں نے اپنی بیوی سے اور کوئی بات نہیں کی تھی، ظاہر ہے وہ میری بیوی رہی ہی کہاں تھی، اس نے تو مجھ سے طلاق کا مطالبہ کر دیا تھا۔ میں نے بنا بحث کے اپنی بیوی کو طلاق دے دی، میں خواہ اسے لٹکانا نہیں چاہتا تھا۔ آج میں اپنی زندگی میں آگے بڑھ چکا ہوں، زندگی میں خوش بھی ہوں، پر مجھے دونوں عورتوں نے دھوکہ دیا، ایک میرے مالک کی بیوی نے، ایک میری اپنی بیوی نے۔ میری بیوی نے میرا اتنا بھی انتظار نہیں کیا کہ میں واپس آ کر کوئی اچھا کاروبار سیٹ کر لوں، اس نے اپنے سے کئی گنا کم درجہ شوہر سے صرف اس لیے شادی کی کہ وہ چند روپے کماتا تھا۔ سچ کہتے ہیں عورت کے فیصلہ کرنے کی طاقت بہت کمزور ہوتی ہے۔